मुझसे शादी करोगे? सलार को जैसे शौक लगा। फ़ोन पर निकाह। वो कुछ देर के लिए बोल नहीं सका। लाहौर से वापस आने के बाद इसने इमामा को जलाल का जवाब बिल्कुल इसी तरह पहुंचा दिया था। इसका अंदाज़ा था कि वो अब रोना धोना शुरू करेगी और फिर इससे किसी हथियार की फरमाइश करेगी, मगर वो कुछ देर के लिए खामोश रही। फिर इसने सलार से जो कहा था उसने चंद सानियों के लिए सलार के होश गुम कर दिए थे। मुझे सिर्फ कुछ देर के लिए तुम्हारा साथ चाहिए ताकि मेरे वालिदैन असजद से मेरी शादी ना कर सके और फिर तुम बेल्फ के ज़रिए मुझे यहाँ से निकाल लो। इसके बाद मुझे तुम्हारी ज़रूरत नहीं रहेगी और फिर मैं कभी भी अपने वालिदैन को तुम्हारा नाम नहीं बताऊंगी। अब वो कह रही थी, कर लेता हूँ, मगर ये बेल्फ वाला काम थोड़ा मुश्किल है। इसमें बहुत सी लीगैलिटीज़ इन्वॉल्व हो जाती हैं। वकील को हायर करना पड़ता है। और इमामा ने दूसरी तरफ से इसकी बात काट दी। तुम अपने फ्रेंड से इस सिलसिले में मदद ले सकते हो। तुम्हारे फ्रेंड्स तो इस तरह के कामों में माहिर होंगे। सलार के माथे पर कुछ बल नमूदार हुए। किस तरह के कामों में? इसी तरह के कामों में। तुम कैसे जानती हो? वसीम ने मुझे बताया था कि तुम्हारी कंपनी अच्छी नहीं है। इमामा के मुंह से बेख्तियार निकला और फिर वो खामोश हो गई। ये जुमला मुनासिब नहीं था। मेरी कंपनी बहुत अच्छी है, कम अज़ कम जलाल अंसर की कंपनी से तो बेहतर है, सलार ने चुभते हुए लहजे में कहा। वो इस बार खामोश ही रही। बहरहाल मैं देखता हूँ मैं इस सिलसिले में क्या कर सकता हूँ। सलार कुछ देर इसके जवाब का इंतज़ार करने के बाद बोला, मगर तुम्हें ये बात ज़रूर याद रखनी चाहिए कि ये काम बहुत रिस्की है। मैं जानती हूँ, मगर हो सकता है मेरे वालिदैन सिर्फ ये पता चलने पर ही मुझे घर से निकाल दें कि मैं शादी कर चुकी हूँ और मुझे बेल्फ की मदद लेनी ना पड़े, या हो सकता है वो मेरी शादी को कबूल कर लें और फिर मैं तुमसे तलाक लेकर जलाल से शादी कर सकूं। सलार ने सर को कदरे अफसोस के आलम में झटका। इसने दुनिया में इस तरह का अहमक पहले कभी नहीं देखा था। वो अहमकों की जन्नत की मलका थी, या शायद बनने वाली थी। चलो देखता हूँ क्या होता है, सलार ने फ़ोन बंद करते हुए कहा। हसन ने निकाह के इंतज़ामात बहुत आसानी से कर लिए थे। सलार ने इसे कुछ रकम दी थी जिससे इसने 3 गवाहों का इंतज़ाम कर लिया था। चौथे गवाह के तौर पर वो खुद मौजूद था। निकाह ख्वाह को अंदाज़ा था कि इस निकाह में कोई ना कोई गैर मामूली कहानी थी, मगर इसे भारी रकम के साथ इतनी धमकियां भी दी गई थी कि वो खामोश हो गया। हसन पहर के वक़्त इस निकाह ख्वाह और 3 गवाहों को ले आया था। वो सब सलार के कमरे में चले गए थे। वहीं बैठकर निकाह नामा भरा गया था। सलार इमामा को पहले ही इस बारे में इन्फॉर्म कर चुका था। मुकर्ररा वक़्त पर फ़ोन पर निकाह ख्वाह ने इन दोनों का निकाह पढ़ा दिया था। सलार ने मुलाजमा के ज़रिए इमामा को पेपर्स भिजवा दिए थे। इमामा ने पेपर्स लेते ही बरक रफ्तारी से इन पर साइन करके मुलाजमा को वापस दे दिए थे। मुलाजमा इन पेपर्स को वापस सलार के पास ले आई थी, मगर वो बुरी तरह तजस्सुस का शिकार थी। आखिर वो कौन लोग थे जो सलार के कमरे में थे, और ये पेपर्स कैसे थे जिन पर इमामा ने साइन किया था? इसका माथा टनक रहा था। इसे शुबा हो रहा था, हो ना हो वो दोनों आपस में शादी कर रहे थे। सलार को पेपर्स वापस देते हुए वो पूछे बगैर रह ना सकी, ये किस चीज़ का कागज़ है सलार साहब? इसने बज़ाहिर बड़ी सादगी और मासूमियत से पूछा। तुम्हें इससे क्या, जैसे भी पेपर्स हों, तुम अपने काम से काम रखो। सलार ने दृष्टि से इसे झिड़क दिया। और एक बात तुम कान खोल कर सुन लो, इस सारे मामले के बारे में अगर तुम्हें अपना मुंह बंद रखोगी तो तुम्हारे लिए बेहतर होगा, बल्कि बहुत बेहतर होगा। मुझे क्या ज़रूरत है जी किसी से भी इस बारे में बात करने की? मैंने तो वैसे ही पूछ लिया। आप इत्मीनान रखें, मैं किसी को कुछ नहीं बताऊंगी। मुलाजमा फ़ौरन घबरा गई थी। सलार वैसे भी इतना खड़ा मिजाज था कि इसे इससे बात करते हुए खौफ आया करता था। सलार ने कुछ नखुवत भरे अंदाज में सर को झटका। इसे इस बात का खौफ नहीं था कि मुलाजमा ये सब किसी को बता सकती थी। अगर बता भी देती तो इसे कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला था। तुम एक बार फिर जलाल से मिलो, एक बार फिर प्लीज़।
وہ اس دن فون پر اس سے کہہ رہی تھی۔ سالار اس کی بات پر چڑ گیا۔ وہ تم سے شادی نہیں کرنا چاہتا امامہ، وہ کتنی بار کہہ چکا ہے، آخر تم سمجھتی کیوں نہیں ہو کہ دوبارہ بات کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ اس نے بتایا تھا کہ اس کے ماں باپ اس کی کوئی منگنی وغیرہ کرنا چاہ رہے ہیں، وہ جھوٹ بول رہا ہے۔ ماما نے بے اختیار اس کی بات کاٹ دی، صرف اس لیے کہ میں اس سے دوبارہ کانٹیکٹ نہ کروں، ورنہ اس کے پیرنٹس اتنی جلدی اس کی منگنی نہیں کر سکتے۔ تو جب وہ نہیں چاہتا تم سے شادی کرنا اور کانٹیکٹ کرنا تو تم کیوں خوار ہو رہی ہو اس کے پیچھے؟ کیونکہ میری قسمت میں خواری ہے، اس نے دوسری طرف سے بھرائی ہوئی آواز میں کہا۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ وہ الجھا۔ کوئی مطلب نہیں ہے، نہ تم سمجھ سکتے ہو، تم بس اس سے جا کر کہو کہ میری مدد کرے۔ وہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اتنی محبت کرتا ہے، اس سے کہو کہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے ہی مجھ سے شادی کر لے۔ وہ بات کرتے کرتے پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ یہ کیا بات ہوئی؟ وہ اس کے آنسوؤں سے متاثر ہوئے بغیر بولا۔ کیا یہ بات کہنے سے وہ تم سے شادی کر لے گا؟ امامہ نے جواب نہیں دیا، وہ ہچکیوں سے رو رہی تھی۔ وہ بیزار ہو گیا۔ تم یا تو رو لو یا پھر مجھ سے بات کر لو۔ دوسری طرف سے فون بند کر دیا گیا۔ سالار نے فوراً کال کی، کال ریسیو نہیں کی گئی۔ 15-20 منٹ کے بعد امامہ نے اسے دوبارہ کال کی۔ اگر تم یہ وعدہ کرتی ہو کہ تم رو گی نہیں تو مجھ سے بات کرو، ورنہ فون بند کر دو۔ سالار نے اس کی آواز سنتے ہی کہا۔ پھر تم لاہور جا رہے ہو؟ اس کے سوال کا جواب دینے کے بجائے اس نے اس سے پوچھا۔ سالار کو اس کی مستقل مزاجی پر حیرانی ہو رہی تھی۔ وہ واقعی ڈھیٹ تھی، وہ اب بھی اپنی ہی بات پر اٹکی ہوئی تھی۔ اچھا، میں چلا جاؤں گا۔ تم نے اپنے گھر والوں کو شادی کے بارے میں بتایا ہے؟ سالار نے موضوع بدلتے ہوئے کہا۔ نہیں، ابھی نہیں بتایا۔ وہ اب خود پر قابو پا چکی تھی۔ کب بتاؤ گی؟ سالار کو جیسے ڈرامے کے اگلے سین کا انتظار تھا۔ پتہ نہیں، وہ کچھ الجھی۔ تم کب لاہور جاؤ گے؟ بس جلد ہی چلا جاؤں گا، ابھی یہاں مجھے کچھ کام ہے، ورنہ فوراً ہی چلا جاتا۔ اس بار سالار نے جھوٹ بولا تھا، نہ تو اسے کوئی کام تھا اور نہ ہی وہ اس بار لاہور جانے کا ارادہ رکھتا تھا۔ جب تم بیلف کے ذریعے اپنے گھر سے نکل آؤ گی تو اس کے بعد تم کیا کرو گی؟ کہاں جاؤ گی؟ سالار نے ایک بار پھر اسے اس موضوع سے ہٹاتے ہوئے کہا۔ اس صورت میں جب جلال بھی تمہاری مدد کرنے پر تیار نہ ہوا تو میں ابھی ایسا کچھ فرض نہیں کر رہی، وہ ضرور میری مدد کرے گا۔ امامہ نے اس کی بات کاٹتے ہوئے پرزور انداز میں کہا۔ سالار نے کندھے اچکائے۔ تم کچھ بھی فرض کرنے پر تیار نہیں ہو، ورنہ میں تم سے ضرور کہتا کہ شاید وہ نہ ہو جو تم چاہتی ہو۔ پھر تم کیا کرو گی؟ تمہیں دوبارہ اپنے پیرنٹس کی مدد کی ضرورت پڑے گی۔ تو زیادہ بہتر یہی ہے کہ تم ابھی یہاں سے نہ جانے کا سوچو، نہ ہی بیلف اور کورٹ کی مدد لو۔ بعد میں بھی تو تمہیں یہاں ہی آنا پڑے گا۔ میں دوبارہ کبھی یہاں نہیں آؤں گی، کسی صورت میں نہیں۔ یہ جذباتیت ہے، سالار نے تبصرہ کیا۔ تم ان چیزوں کو نہیں سمجھ سکتے۔ امامہ نے ہمیشہ کی طرح اپنا مخصوص جملہ دہرایا۔ سالار کچھ جزبز ہوا۔ اوکے، کرو جو کرنا چاہتی ہو، اس نے لاپرواہی سے کہہ کر فون بند کر دیا۔ تو دوستوں، میں آپ کو دوبارہ بتانا چاہتا ہوں کہ اس ناول کی میں صرف سالار امامہ کی انٹرسٹنگ لو سٹوری ہی سناؤں گا، جبکہ اس کے اور بھی بہت سے پہلو ہیں۔ اوکے، تو یہ تھی پیر کامل سالار امامہ لو سٹوری ایپیسوڈ نمبر 6۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ میں اپنی سیریز کو کنٹینیو کروں تو نیچے کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار کریں تاکہ میں یہ سیریز کنٹینیو کر سکوں۔ ہم ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔